guys, welcome back to our channel. I'm Jolly. And I'm Nikita. कैसे हैं आप सब? I hope आप बहुत अच्छे हो. So guys, recently हमने काफी सारी वीडियोस पे रिएक्शन दिया है, काइंड ऑफ मिरेकल ऑफ कुरान. और ऐसी वीडियोस देखकर हमें बहुत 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 शॉकिंग वीडियोस होती है, क्योंकि ऐसी चीजें लिखी हैं कुरान में जो हमने सोचा भी नहीं था. So आज भी हम ऐसी कुछ वीडियो से रिलेटेड आज हम रिएक्शन देने जा रहे हैं. पहले हम आपको टाइटल बता देते हैं. इसका टाइटल है मिरेकल ऑफ कुरान इन रशिया. इन साथ में इसकी ये भी लिखा है, घर में कुरान रखने से मिली मौत की सजा. ये बहुत ज्यादा काफी अलग सा टाइटल है और काफी अलग लग रहा है सुन के. मुझे ऐसा लगता है कि वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगी. देखते हैं ये वीडियो कैसी होती है. वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और गाइस प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना. और अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां से हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना. सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अली रज़ा और आप देख रहे हैं AR नॉलेज. दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बराबर में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे. नाज़रीन गुलाम, कुरान मजीद फुरकान हमीद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता करदा अल्लाह ताला का एक ऐसा जिंदा मौजज़ा है कि जिसके कमालात का ज़हूर न सिर्फ माजी में होता रहा है बल्कि उसके मौजज़ात आज के ज़माने में भी जारी और सारी हैं और आने वाले ज़माने में भी रूनुमा होते रहेंगे. और ये इंसानों की हिदायत के लिए अल्लाह ताला की तरफ से भेजा गया आखिरी पैगाम था. अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, और बेशक हमने इस कुरान को नाज़िल किया है और बेशक हम खुद इसकी हिफाजत करने वाले हैं. नाज़रीन, अल्लाह ताला का ये वायदा किस तरह सच्चा साबित हुआ और उसके शहर मॉस्को में जहाँ मजहब को इनफरादी ज़िंदगी से बेदखल कर दिया गया, वहाँ पर कुरान मजीद पर जब पाबंदी लगाई गई तो कौन सा ऐसा जिंदा मुआजिज़ा सामने आया जिसे लोगों ने मुशाहिदा किया. ख़वातीन और हज़रात, ये वाक़या 1973 का है जब रशिया में कम्युनिज़्म का तूती बोलता था. और कम्युनिज़्म का मतलब ये है कि रियासत बाकायदा तौर पर इल्हाद की कायल होती है, यानी इस कायनात का कोई खुदा नहीं है, कोई तख्लीक़कार नहीं है. और उस वक्त पूरी दुनिया का ये मानना था कि अब पूरा एशिया अब सुर्ख हो जाएगा. उन दिनों में एक मुस्लिम ऑफिसर मॉस्को ट्रेनिंग के लिए आया और ये तमाम वाक़या हम उन्हीं की ज़बानी आपको सुनाते हैं. वो कहते हैं कि जुमे के दिन मैंने अपने दोस्तों से कहा कि चलो जुमा अदा करने की तैयारी करते हैं. तो उन्होंने कहा कि यहाँ मस्जिदों को बाकायदा तौर पर गोदाम में तब्दील कर दिया गया है. एक दो मसाजिद को सिर्फ सयाहों की क़यामगाह बनाया गया है और सिर्फ 2 मसाजिद ही इस शहर में मौजूद हैं जो कभी कभी बंद और कभी खुली होती हैं. उस ऑफिसर का कहना है कि मैंने अपने दोस्तों से कहा कि आप मुझे उस मस्जिद का पता बता दें, मैं खुद वहाँ जुमे की नमाज अदा करने चला जाता हूँ. मैंने अपने उन दोस्तों से एड्रेस मालूम करने के बाद मस्जिद को ढूंढना शुरू कर दिया और बड़ी मुश्किल से जब उस मस्जिद तक पहुँच पाया तो देखा वो मस्जिद बंद है और उसमें ताला लगा हुआ था. वहाँ मौजूद लोगों से पूछने पर मुझे मालूम हुआ कि मस्जिद के बराबर में ही एक शख्स के पास मस्जिद की चाबियाँ होती हैं. मैंने जाकर उस आदमी से बोला कि मस्जिद का दरवाज़ा खोल दे, मैंने नमाज अदा करनी है. उसने कहा, दरवाज़ा तो मैं खोल दूंगा लेकिन अगर आपको कोई नुकसान पहुंचा तो जिम्मेदार मैं नहीं हूँगा. मैंने जवाबन उनसे कहा कि देखें जनाब, मैं अपने मुल्क में भी मुसलमान था और उसके शहर मॉस्को में भी मुसलमान ही हूँ. मैं अपने शहर में भी नमाज अदा करता था और उसके शहर मॉस्को में भी नमाज अदा करूँगा, चाहे कुछ भी हो जाए. उसने मेरी इस बात पर मस्जिद का दरवाज़ा खोल दिया और मैं अंदर गया तो मस्जिद का माहौल बहुत ख़राब था. मैंने जल्दी जल्दी सफाई की और मस्जिद की हालत अच्छी करने की कोशिश करने लगा. इस तमाम काम से फारिग होने के बाद मैंने बुलंद आवाज़ से अजान दी. मेरी अजान की आवाज़ सुनना थी कि बूढ़े मर्द बच्चे जवान सब मस्जिद के दरवाजे पर जमा हो गए कि ये कौन है जिसने मौत को आवाज़ दी है. लेकिन डर के मारे मस्जिद के अंदर कोई दाखिल ना हुआ. मैं चूँकि अकेला ही था, चुनांचे नमाज जुमा की बजाय बस जोहर की नमाज अदा की और मस्जिद से बाहर आ गया. जब मैं वहाँ से रुखसत होने लगा तो लोग मुझे ऐसे देख रहे थे जैसे मैं नमाज अदा करके नहीं निकला बल्कि दुनिया का कोई अनोखा तरीन काम करके बाहर आया हूँ. मैंने चाबियाँ उस मस्जिद के मुतवल्ली के हवाले की और वापसी की राह ली. मैं जब वहाँ से गुजर रहा था तो अचानक खामोशी से एक बच्चा मेरे पास आया और कहा कि हमारी ख्वाहिश है कि आप हमारे घर चाय पीने के लिए आएँ. मैंने पहले तो इनकार किया लेकिन फिर उस बच्चे के लहजे में खुलूस ऐसा था कि मैं इनकार ना कर सका और मैं उसके साथ उसके घर चला गया.
میں وہاں پہنچا تو گھر میں طرح طرح کے پکوان بن چکے تھے اور میرے آنے پر سب بہت خوش دکھائی دے رہے تھے۔ اس بچے کے والدین نے میرا پرزور استقبال کیا اور مجھے کھانا کھلایا اور چائے پلائی۔ چائے پی رہا تھا کہ ایک بچہ جو میرے ساتھ بیٹھا تھا، میں نے اس سے پوچھا کہ کیا آپ کو قرآن مجید پڑھنا آتا ہے؟ اس بچے نے کہا جی ہاں بالکل، قرآن پاک تو ہم سب کو پڑھنا آتا ہے۔ میں نے اپنے پاس سے قرآن پاک کا ایک چھوٹا سا نسخہ نکالا اور کہا کہ پڑھ کر سناؤ۔ بچے نے قرآن کو دیکھا، پھر مجھے دیکھا، پھر اس کے بعد دوبارہ قرآن کو دیکھنا شروع کیا اور پھر اپنے والدین کی طرف نگاہ دوڑائی۔ تو میں نے سوچا کہ شاید اس کو قرآن مجید پڑھنا نہیں آتا، لیکن اس نے کہا کہ اس کو قرآن پڑھنا آتا ہے۔ میں نے اپنے خیال سے اسے قرآن پاک سکھانے کے لیے قرآن کی ایک آیت پر انگلی رکھی اور ابھی پڑھنی ہی شروع کی تھی تو وہ بچہ اس آیت کو فر فر پڑھنے لگا، اور وہ بھی قرآن کی طرف دیکھے بغیر۔ مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا، یہ تو قرآن پاک کو دیکھنے کے بغیر ہی پڑھنے لگا ہے۔ میں نے فوراً اس کے والد سے پوچھا کہ حضرت یہ کیا معاملہ ہے؟ انہوں نے مسکرا کر کہا کہ دراصل ہمارے پاس قرآن پاک موجود نہیں ہے۔ کسی کے گھر قرآن پاک کی ایک آیت کا ٹکڑا بھی مل جائے تو اس تمام خاندان کو سخت سزا دی جاتی ہے، اسی وجہ سے ہم لوگ قرآن پاک گھروں میں نہیں رکھ سکتے۔ میں نے ان سے پوچھا تو پھر اس بچے کو قرآن پاک پڑھنا کس نے سکھایا اور کیسے سکھایا، کیونکہ قرآن پاک تو کسی کے پاس ہے ہی نہیں۔ میری اس حیرت پر اس نے جواب دیا کہ ہمارے پاس قرآن کے حفاظ ہیں، کوئی درزی ہے، کوئی دکاندار، کوئی سبزی فروش تو کوئی کسان۔ ہم ان کے پاس اپنے بچوں کو بھیج دیتے ہیں اور محنت مزدوری کے بہانے یہ جانے والے بچے وہاں سے الحمد سے لے کر والناس تک زبانی قرآن پاک پڑھاتے ہیں، اور پھر ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ وہ مکمل حافظ قرآن بنتے ہیں۔ اب چونکہ کسی کے پاس قرآن کا کوئی نسخہ موجود نہیں ہے، اس لیے ہمارے بچے قرآن حکیم دیکھ کر نہیں پڑھ سکتے۔ اس وقت ہماری گلی محلے میں آپ کو جتنے بھی بچے دکھائی دے رہے ہیں، ان میں سے اکثریت حافظ قرآن ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جب آپ نے میرے بچے کے سامنے قرآن رکھا تو اس کو پڑھنا نہیں آیا تھا، لیکن جب آپ نے آیت سنائی تو وہ فر فر پڑھنے لگا۔ اگر آپ اس کو نہ روکتے شاید یہ سارا قرآن ہی پڑھ کے آپ کو سنا دیتا۔ اس نوجوان نے بتایا کہ میں نے قرآن پاک کے ایک نہیں ہزاروں معجزے دیکھے ہیں۔ جب معاشرے پر قرآن پڑھنے پر پابندی لگائی گئی تھی اور گھروں میں قرآن پاک رکھنا جرم قرار دیا گیا، اس معاشرے کے ہر بچے، بوڑھے، مرد اور عورت کے سینوں میں قرآن محفوظ ہو چکا تھا۔ اس آفیسر کا کہنا ہے کہ میں نے جب اس گھر سے باہر نکلا تو کئی بچے دیکھے، تو میں نے ان سے قرآن سننے کی فرمائش کی تو سب نے فر فر قرآن پاک سنا دیا۔ تو میں نے اپنے دل میں کہا کہ تم نے قرآن پاک رکھنے پر تو پابندی لگا دی، لیکن جو قرآن سینوں میں محفوظ ہے اس پر تم کبھی بھی پابندی نہیں لگا سکو گے۔ تب مجھے احساس ہوا کہ اللہ پاک کے اس ارشاد کا کیا مطلب ہے کہ بے شک یہ قرآن ہم نے نازل فرمایا ہے اور بے شک ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ تمام احباب کو قرآن کی تعلیمات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ So guys, like seriously مطلب چھوٹے چھوٹے بچوں کو مطلب پوری قرآن یاد ہے، اور لائک جیسے انہوں نے بتایا کہ رشیا میں لوگ کسی مطلب گاڈ کو نہیں مانتے، ہاں اس ٹائم پہ کسی بھی گاڈ کو نہیں مانتے تھے، اور ان کا بیسیکلی وہ ہاں ہاں تو ان کا یہ تھا رول، آئی تھنک اس کو رول ہی بولیں گے کہ کسی کے گھر پہ قرآن نہ ملے، مطلب کوئی رکھ نہیں سکتا تھا۔ سو بٹ جو اسٹوری تھی جو انہوں نے پوری یہ پورا جو ریئل میں ہوا تھا یہ چیز، وہ کافی زیادہ مطلب شاکنگ اور الگ لگتا ہے کہ کسی کو ویسے پڑھنا نہیں آتا قرآن، بٹ ایک کسی نے آئی تھنک اس کو آیت بولتے ہیں، ہاں وہ اسٹارٹنگ کی پڑھی اینڈ دین وہ آگے پراپر پڑھنے اور جیسے ان کے فادر بول رہے تھے کہ اگر بچے کو روکتے نہیں تو وہ شاید پوری قرآن تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ مطلب کسی بچے کو مطلب پوری قرآن اگر اتنی یاد ہو، اینڈ وہ بول رہے تھے صرف یہی نہیں جو اور بھی لوگ ہیں جو مسلمس ہیں ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہے، ان کو بھلے ہی پڑھنا نہ آتا ہو بٹ انہیں پراپر یاد ہے وہ چیز، اور لائک جیسے یہ بول رہے تھے نا لاسٹ میں کہ بے شک اس مطلب تم گھر پہ رکھنے سے منع کر دو قرآن کو، بٹ لوگوں کے جو دل میں ہے وہ چیز سے تو تم نہیں کر پاؤ گے، مطلب ایسے کر کے کچھ لائن بولتے ہیں، پراپر لائن نہیں یاد ہے، بٹ اسی سے پتہ چلتا ہے کہ جس کو یہ چیز ماننی ہے تو وہ مانے گا، جس کو نہیں ماننی ہے وہ کچھ نہیں کر سکتا، وہ یہ چیز کسی پہ امپوز نہیں کر سکتا کہ آپ مت مانو، چاہے وہ کسی بھی اور پہ بلیو کر دو، اس پہ یہ چیز امپوز کرنا نہیں، یہ چیز غلط ہے، یہ نہیں ہے، یہ غلط چیز ہے۔ جیسے وہ مانتے تھے اس میں تو انہوں نے اپنا وہ پراپر منع ہونے کے بعد بھی انہوں نے پراپر اس کو کنٹینیو رکھا اپنی فیتھ کو، اور یہ کافی بڑی چیز ہے، ایسی بھی بات نہیں کیونکہ قرآن
ऐसा भी नहीं हम बोलेंगे कि 1-2 पेजेस की बात हो, हाँ, बहुत प्रॉपर एक बुक है यार, हाँ, इसको पूरा याद करना तो इससे पता चलता है कि वो चीज कितनी ज्यादा इम्पोर्टेंट है और लोग कितना ज्यादा सीरियस उस टाइम हाँ, पे लिया था, और लोग छोटे छोटे बच्चों ने वो चीज हाँ, पूरी याद रखी। बट गाइस सच में ऐसी मिरेकल चीजें हम देखते हैं ना तब बहुत ज्यादा शॉक्ड होते हैं और बहुत अच्छा लगता है कि कुछ आज हमें नया पता चला। और आप लोग बताना आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी और रिएक्शन कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, और गाइस प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल मत भूलना। और अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम फॉलो नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, हमें इंस्टाग्राम फॉलो करना भी बिल्कुल मत भूलना। सो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।